बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कलम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और जो जहाज़ अमेरिका ने पकड़ा था, मुझे पहले से शक था कि उसमें कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर होंगी जिस पर उन्हें शक था। अब न्यूयॉर्क टाइम की एक स्टोरी है और उन्होंने कहा कि पहले भी ये जहाज़ जो है कुछ मिसाइल के लिए पुर्ज़े और केमिकल्स और ईंधन जो है वो ईरान पहुंचा चुका है, इसलिए अमेरिका ने इसको रोका है। और तुसाका इसका जो नाम है, इस जहाज़ को एक बार फिर रोका गया है। और अब रॉयटर्स की स्टोरी है कि इसमें ऐसा सामान था जो कि इंडस्ट्री तो था, लेकिन उसको सिविलियन और फौजी दोनों मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। ये अमेरिकन का दावा है, क्योंकि वो जस्टिफाई करेंगे इस जहाज़ को रोकना। हालांकि इस जहाज़ में शायद ऐसी चीज़ें ना हों, लेकिन जो अमेरिकन मीडिया है और अमेरिकी जो मीडिया है वो बार बार इस बात को तसल्सल के साथ कर रहा है कि इसमें ऐसी चीज़ें मौजूद थीं जो मिसाइल टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ देने के काम आ सकती हैं। यानी ऐसे केमिकल्स, ईंधन और ऐसा मटेरियल मौजूद था जिससे सिविलियन इंडस्ट्री को भी काम लिया जा सकता है और जिससे फ़ौजी अस्करी नवीद के काम भी लिए जा सकते हैं। यानी ड्यूल जो है इसकी कैपेसिटी या कैपेबिलिटी जो है इस सामान की मौजूद थी, इसीलिए इसको रोका गया है। इस जहाज़ को जिसका नाम तुसाका था, इसको इससे पहले भी जो है एक लिस्ट में, जो कि अमेरिका की बनाई हुई लिस्ट थी, उसमें इसको ग्रे लिस्ट में रखा हुआ था कि ये जहाज़ जो है इस तरह की चीज़ों की फरहमी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और पुरानी ही लिस्ट के मुताबिक इस जहाज़ को रोका गया, मरीन्स उतारे गए, वीडियोज़ आई, सेंटकॉम ने इस पर हमला किया, रोका, तलाशी ली। अब जब कुछ नहीं मिला है तो उसके बाद उन्होंने ये बात कर ली कि इसमें इंडस्ट्रियल सामान जो था उसको फ़ौजी मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये सारी बात जो है वॉल स्ट्रीट जर्नल के एक इंटरव्यू में, जिसमें साबिक अमरीकी सफ़ीर हैं निकी बेली, उन्होंने ये दावा किया था कि जिस जहाज़ की तरफ ईरान की तरफ जा था इसमें केमिकल मवाद मौजूद है जो जदीद मिसाइलों की तैयारी में इस्तेमाल होता है। एक तरफ पासदारानी इनकलाब कह रहे थे कि जिस दौरान सीज़ फायर है, यानी आज के दिन तक 22 तारीख तक जो सीज़ फायर था, इस दौरान हमने नए कार्स, ये तो बाकर कालीबोफ ने कहा था कि नए कार्स, लेकिन पासदारानी इनकलाब के जो तर्जमान हैं इब्राहिमी, उन्होंने कहा था कि उन्होंने नई मिसाइल जो हैं उनको उनकी तनसीब कर ली है। ये वो ख़बर थी। उन्होंने कहा था कि ट्रिगर पर हाथ रखा हुआ है, जब चाहेंगे नई चीज़ें जो हैं उनको लॉन्च करेंगे। अब उस दौरान जो है, जंग के दौरान तमाम ममालिक इस बात पर जो हैं वो कायम रहते हैं कि वो किसी एक फ़रीक को भी असला फ़राहम नहीं करेंगे। जैसे स्विट्ज़रलैंड ने इसराइल को इनकार किया कि वो उनको असला फ़राहम नहीं करेगा, इस तरह बहुत सारे ममालिक ने अपने फ़ौजी अड्डे देने से और असला फ़राहम करने से अमेरिका को इनकार किया। इसी तरह ईरान को भी इनकार किया। चीन का ये कहना है कि ये जो प्रोपेगेंडा है ये इसलिए किया जा रहा है कि चीन को इसमें मुलव्वस किया जाए। हालांकि चीन ने इसमें कोई ऐसी चीज़ जो है ईरान को नहीं भिजवाई, क्योंकि सीज़ फायर और सीज़ फायर जंग का हिस्सा ही होता है। कुछ देर के लिए अगर जंग रोक दी जाए तो इसको जंग का ख़ात्मा नहीं कहा जा सकता, जुज़वी बंदिश कही जाती है। और जुज़वी बंदिश के दौरान कोई मुल्क दूसरे मुल्क को जो है, जो कि नॉन वॉर कंट्री हो, वो वॉर कंट्री को असला या गोला बारूद या मिसाइल प्रोग्राम जो है वो फ्राहम नहीं करती है। जब तक ये मुस्तकिल जंग बंदी नहीं होती, ईरान को कुछ नहीं दिया जाएगा। चीन का बाकायदा इस पर डिनाइल आया है, लेकिन इसके बावजूद अमेरिकी प्रोपेगेंडा जो है वो जारी है कि इस जहाज़ के अंदर ऐसा सामान मौजूद था, इसीलिए इसको रोका गया है। और इस तरह के जो बाकी जहाज़ आएंगे उनको भी, यानी एक जवाज़ पैदा किया जा रहा है। कभी ये कहा जा रहा है कि ईरान जो है जंग बंदी की जो है वो खिलाफ वर्जी करता है। खिलाफ वर्जी खुद की तुसाका नामी जहाज़ को, जो कि कंटेनर से लेकर चला, जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि ये शंघाई और जोबाई जो है गोलाना जो पोर्ट है चीन की, वहाँ से सामान और कंटेनर से लगकर इसने लोड किए थे और लोड करने के बाद ये ईरान की तरफ रवाना हुआ था। जंग बंदी थी, आबना हरमुज़ खुली थी, लेकिन जैसे ही ये जहाज़ जो है आबना हरमुज़ में पहुँचता है, अमरीकी डिस्ट्रॉयर इसको रोकता है। सेंटकॉम के मुताबिक उस पर फायर भी किया गया। इसके इंजन वाली साइड पर जो है वो गोला बरसाया गया ताकि इंजन जो है बंद हो जाए, और उसके बाद इसकी ना सिर्फ रफ्तार कम हो गई बल्कि ये एक तरह से रुक गया। हेलीकॉप्टर्स आए, मरीन्स उतरे और तलाशी का अमल शुरू हुआ। और मैंने उसी वक्त एक व्लॉग किया था, उस वक्त नदील साहब मेरे साथ थे। मैंने कहा था कि इसकी तलाशी के बाद अभी तक खबर बाहर नहीं आई है कि मिला क्या। मिला कुछ नहीं है, लेकिन चंद केमिकल्स, इंडस्ट्रियल केमिकल्स, पाइप्स और इस तरह के बाकी सामान को
بتایا جا رہا ہے کہ یہ مہلک ہتھیار یا مہلک میزائل تیار کرنے کا سامان ہے، اور اس سامان کے ذریعے ایران نئے میزائل بنا سکتا ہے یا اپنے میزائل پروگرام کو مزید انہانس کر سکتا ہے۔ دیکھیں، ایران نے جو بنانا تھا ایران اپنے ملک کے اندر بنا رہا ہے۔ ایران کی کیپیبلٹی اور کیپیسٹی جو ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ ایران نے 40 روزہ جنگ میں امریکہ اور اسرائیل کو ناکوں چنے چبائے ہیں۔ اس کو اگر ضرورت ہوتی تو وہ ضرور اس بات کا اظہار کرتا۔ آب ہرمز اس کے لیے کھلی تھی اور کھلی رہی، کیونکہ اس نے باقی ممالک کے لیے بند کی تھی۔ اپنے اس کے جہاز آ جا رہے تھے، بلاکٹ تو بعد میں لگا، بعد میں لگنے کے بعد جو ہے امریکہ نے توساکا نامی اس جہاز کو روکا، جس کے ساتھ چین کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہاں، چین سے بہت سارے کیمیکلز اور بہت سارا انڈسٹریل سامان جو ہے پوری دنیا میں ترسیل کی جاتی ہے۔ چین ایک بڑا سپلائر ہے اس حوالے سے، لیکن عسکری حوالے سے چین نے بھی ڈینائل کیا ہے، ایران نے بھی ڈینائل کیا تھا کہ اس توساکا میں کچھ نہیں تھا۔ امریکہ نے صرف اس سیز فائر کو ختم کرتے ہوئے، اس کو جنگ کو بڑھاوا دیتے ہوئے ایک ناجائز قبضہ، جس کو یہ کہا گیا کہ یہ قزاقی ہے، یعنی یہ ایک ایسی جو پائریٹس تھے اس والا کردار ہے، ڈکیتی ماری گئی ہے اور اس جہاز پر قبضہ کیا گیا ہے۔ اس جہاز کا قبضہ چھوڑنے اور بلاکٹ کو ختم کیے بغیر یہ مذاکرات ایک قدم آگے نہیں بڑھیں گے۔ ایران اس بات پر جو ہے وہ کر رہا ہے، اور اس نے یہ بات بارہا کہی ہے۔ اب اس کے عباس اراغچی کا بھی یہ بیان آ گیا ہے کہ اس طرح کی جو اچھی حرکات ہیں ان کو روکا جائے۔ یہ ڈیول یوز آئٹمز جو ہیں نہیں تھیں، سویلین ایٹمز تھیں، جن کو اب ڈیول یوز ایٹمز کہہ کر جو ہے یہ لوگوں کو بھٹکایا جا رہا ہے کہ شاید چین سے اسلحہ آ رہا تھا۔ یہ براہ راست چین پر الزام ہے۔ دیکھیں، اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق جنگ کے دوران ایک ملک دوسرے ملک کی اس طرح سے مدد نہیں کر سکتا کہ اس کو مہلک ہتھیار فراہم کرے۔ چین پر الزام لگایا جا رہا ہے اور چین اس کا ڈینائل کر رہا ہے۔ امریکہ آگ سے کھیل رہا ہے۔ یاد ہے آپ کو، میں نے پچھلے ولاگ میں ہی بتایا تھا کہ چین کی وزارت خارجہ نے یہ بات کہی تھی کہ چائنا جو ہے، امریکہ جو ہے، یہ آگ سے کھیل رہا ہے اور آگ سے یہ کھیلنا جو ہے اس کو مہنگا پڑ سکتا ہے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ یہ جو الزام ہے کہ جہاز ایران کا تھا، سامان وہ چین سے لے کر آ رہا تھا، اور اس سامان کو اگر یہ ڈکلیئر کر دیا جائے کہ اس سے میزائل اور خطرناک ہتھیار بنائے جا سکتے ہیں، تو براہ راست چین کو ملوث کیا جانا مقصود ہو سکتا ہے۔ یہ ایک بڑی کارروائی تھی جس میں جہاز روکا گیا تھا۔ میں نے کہا میں توساکا کے پیچھے تھا کہ پتہ چلے، بھائی انٹرنیشنل میڈیا سے ہی پتہ چلے گا کہ کیا تھا اس کے اندر۔ اب پتہ چلا کہ ڈیول یوز ایٹمز تھیں، یعنی ایسی ایٹمز تھیں جو ان کے دعوے کے مطابق جن کو فوجی مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، اور جن کو سویلین مقاصد کے لیے یعنی فیکٹریز آؤٹلیٹس میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب ڈیول یوز ایٹم سے تو ایک پیج بھی مراد ہو سکتی ہے، پیج میزائل میں بھی لگ سکتا ہے، مشین میں بھی لگ سکتا ہے۔ تو آپ اس کو یوں سمجھے کہ یہ صرف ایک بہانہ ہے بھیڑیا کا، کہ بھیڑ جو ہے جو پانی پی رہی ہے نیچے سے، بھیڑ کا بچہ یہ اس پانی کو گدلا کر رہا ہے۔ یہ ایک ایسی ٹرم ہے ڈیول یوز ایٹمز کی جس کو کسی پر بھی لاگو کیا جا سکتا ہے۔ آپ بہت ساری چیزیں استعمال کرتے ہیں ہم گھر میں، اس سے بہت سارے نقصان بھی ہو سکتے ہیں اور بہت سارے فوائد بھی حاصل کیے جا سکتے ہیں، لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ چین جیسی سپر پاور کو للکار رہے ہیں کہ اس نے جنگی سامان فراہم کیا ہے، اقوام متحدہ کے چارٹر کی خلاف ورزی کی ہے۔ یہ امریکہ کو مہنگا پڑے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔